इसी दरवाजे को बाब ज़ैनबिया कहा जाता है। तिल ज़ैनबिया के होने के सामने करबला की सरजमीन जो है, यहाँ पर पूरी करबला में कहीं ना कहीं जो है ज़ियारत या मकाम आपको मिल जाता है। थोड़ा आगे चलेंगे तो लेफ़्ट साइड पे ये गली आएगी। इस गली से आगे जाएंगे, एक छोटी सी लेफ़्ट हैंड पे गली आएगी, वो मकाम ज़ाफ़र जिन। ये करबला की गली है, सामने शहज़ादा अली असगर का मकाम मक्तल का है। और वहाँ से इस शॉप है जो ज़ायरीन अक्सर शॉपिंग करते हैं तबरुकात करते। और हम मैं आपको लेके जा रहा हूँ मकाम अली अकबर। यही वो मकाम अली अकबर है जहाँ हुसैन अलैहिस्सलाम अपने शहजादे की लाश ढूंढता रहा और तड़पता रहा और अपने शहजादे की लाश पर। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक, और इमाम हुसैन के रोज़े के सामने ये जो खूबसूरत मंजिल देख रहे हैं आप, इमारत, ये से कहा जाता है तिल ज़ैनबिया। एक बहन ने अपने भाई को शहीद होते हुए देखा और वो आशूर का 10 मुहर्रम था, असर का वक़्त था। जब इस मकाम पर पहुंची आकाज़ादी ज़ैनब आलिया बिनत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने ज़मीन को हुक्म किया, बुलंद हो जाओ, मैं अपने भाई की आखिरी ज़ियारत करना चाहती हूँ। अल्लाह अकबर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं इस वक्त मौजूद हूँ करबला की सरज़मीन में, और करबला की सरज़मीन में ज़ियारत है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की। तिल ज़ैनबिया बहुत खूबसूरत बन चुका है ज़ायरीन की ज़ियारत के लिए, और बहुत जल्द इसका इफ्तिताह भी होगा। आज आपको ज़ियारत कराता हूँ इमाम हुसैन के तमाम अतराफ़ की, और मकाम शहज़ादा अली असगर, मकाम शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम की। इस मकाम से मुराद यानी जहाँ इन शहज़ादों को 10 मुहर्रम पे करबला में शहीद किया गया। एक शहज़ादे को मौला हुसैन अलैहिस्सलाम अपने हाथों पे उठाकर पानी के लिए लेके गए, और एक शहज़ादे को अपनी रुखसत किया करबला की सरज़मीन पे जंग के लिए, मैदान के लिए, कि बेटा अकबर नाना के दीन के बचाने के लिए सवार हो जाओ। अल्लाह अकबर। इसी दरवाजे को बाब ज़ैनबिया कहा जाता है। तिल ज़ैनबिया के होने के सामने करबला की सरज़मीन जो है, यहाँ पर पूरी करबला में कहीं ना कहीं जो है ज़ियारत या मकाम आपको मिल जाता है। मैं इस वीडियो के अंदर कोशिश करूँगा वो तमाम मकामात जो करबला के अंदर हैं या बाहर हैं, उसका भी ज़िक्र करूँ और उसका बताऊँ। जब आप अकेले करबला आते हैं तो ज़ायरीन जब उनको यहाँ पर लेके आते हैं, मसलन ज़रूर अक्सर कारवान के साथ ही आते हैं या फिर अकेले आते हैं, कोई गाइड कर लेते हैं यहाँ पर, तो इन मकामात पे इमाम हुसैन की ज़ियारत, मौला अब्बास की ज़ियारत तो डेली जाते हैं। मगर जैसे खेमे गाह हुआ या मकाम अली असगर, मकाम अली अकबर, यहाँ पर ज़ायरीन को एक मरतबा लेके जाते हैं। मैं आपसे इल्तमास करूँगा इन मकामात पर जहाँ मकाम शहज़ादा अली असगर अली अकबर एक मरतबा नहीं, दिन में एक मरतबा जाए। यानी अगर आपकी स्टे 4 से 5 दिन है करबला में, तो दिन में एक मरतबा इन मकामात पे जहाँ इमाम हुसैन के ऊपर अल्लाह अकबर बहुत सख्त मुश्किल वक़्त गुज़रा शहज़ादियों के ऊपर, उन मकामात पे ज़रूर जाया करें। आए आपको के दरवाज़े से दिखाता हूँ किस दरवाज़े से इन मकामात की आप एंट्री खुद भी जा सकते हैं करबला में बगैर किसी सालार के और गाइड के। इमाम हुसैन के बाब राज से यहाँ से फिर बाब सिदरा आएगा। बाब सिदरा से फिर मैं आपको बताता हूँ सीधा किस तरफ जाना है। जहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े का दरवाज़ा है, बाब सिदरा इसे कहा जाता है। जितने भी दरवाज़े हैं उन सब के नाम हैं, और ये जो दरवाज़ा बाब सिदरा, इस बाब सिदरा से ये रास्ता है जहाँ पर पाकिस्तान के मोमिनीन मुहर्रम में ज़्यादातर आपको अज़ादारी, तमाम वो मुनासिब जो है मुनासबात होती हैं, जिस शहज़ादे का दिन होता है वहाँ पे उनकी अज़ादारी और लंगर उलियात होता है। तो इसी रास्ते से थोड़ा आगे चलेंगे तो लेफ़्ट साइड पे ये गली आएगी। इस गली से आगे जाएंगे, एक छोटी सी लेफ़्ट हैंड पे गली आएगी, वो मकाम ज़ाफ़र जिन। अक्सर लोग पूछते हैं बाब सिदरा में शाकिर अली भाई किधर है मकाम ज़ाफ़र जिन। इसी बाब सिदरा से पहली गली लेफ़्ट हाथ पे सीधा आगे जाएंगे तो फिर लेफ़्ट हाथ पे एक और गली आएगी, गोल दायरा है। आप मकाम ज़ाफ़र जिन लिखें तो उसमें हमने पूरी डिटेल से बता दी है कि ये ज़ियारत इधर है और ज़ियारत भी करा दी। एक ये गली आती है जिसमें साहिब-उज़्ज़मान, इसे मकाम साहिब-उज़्ज़मान कहते हैं। सामने मौला अब्बास का रोज़ा है, शार साहिब-उज़्ज़मान। यहाँ से आगे जाएंगे तो आगे एक और गली आएगी जहाँ पे शहज़ादा अली असगर का मकाम है। ये करबला की सरज़मीन है, और मैं चाहता हूँ कि तमाम मोमिनीन जो
مقام شہزادہ علی اصغر پر جیسے پہنچا تو ایک بچی مجلس پڑھتی ہوئی نظر آئی شہزادہ علی اصغر کے جھولے کے پاس. جس نے بھی علی سے بغض رکھا یا دشمنی رکھے وہ اللہ کا دشمن ہے اور رسول کا بھی دشمن ہے. فاتح خیبر کے پوتے علی اکبر کے بعد کربلا کی سرزمین وہ مقام جہاں شہزادہ علی اصغر شہید کیا گیا. خدا کے اٹھا یہ تو فاتح کر کو ملامت کیا اصول کے دے جب میرے مولا ہن میں ناصر یوں سننا کی صدا بلند کرتے تو سے زیادہ علی اصغر اپنے آپ جھولے سے گرا دیتے. آئے علی اصغر آئے 6 ماہ کا معصوم پھول اتنے دنوں کا بھوکا اور پیاسا علی اصغر حسین کے آنکھوں کی ٹھنڈک علی اصغر کی مسکراہٹ نے حسین کی جیت کا اعلان کر دیا. علی اصغر کی بات اس طرف ان شہزادہ علی اصغر کے مقام سے جیسے آپ جائیں گے تو یہ گلیاں کربلا کی وہ گلیاں ہیں جہاں پر مولا حسین علیہ السلام اپنے ننھے شہزادوں کو ڈھونڈتا رہا. کبھی کس کے لاشے پر کبھی کس کے لاشے پر. قیامت کا دن تھا بڑی مصیبت گزری میرے آقا حسین پر مگر رب کی رضا میں راضی رہا اور سجدہ شکر جو ادا کیا حسین نے کہ فرشتے انس اور جن پریشان ہو گئے. اس طرح قربانی دی ہے نواسہ رسول امام حسین نے اپنے نانا کا دین بچایا. آج جو ہمارے یہاں اذان آتی ہے تو ہم مولا حسین کا وہ شکریہ ادا کریں کہ کس طرح اپنا اہل و عیال اپنے نانا کے دین پہ قربان کر دیا مگر یزید کی بیعت نہیں کی اور اپنے نانا کے دین کا دفاع کیا. یہاں تک کہ قیامت تک یہ اذان نماز پردے اور اصول دین فروع دین کا سلسلہ جاری رہے. اللہ اکبر. یہ کربلا کی گلی ہیں سامنے شہزادہ علی اصغر کا مقام مقتل کا ہے اور وہاں سے اس شاپ ہیں جو زائرین اکثر شاپنگ کرتے ہیں تبرکات کرتے. اور میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں مقام علی اکبر. میرے مولا حسین پہ سخت سے سخت وقت تھا ایک شہزادہ علی اصغر کے لاشے کو ہاتھوں پہ اٹھا کر خیمے کی طرف جانا اور دوسرا شہزادہ علی اکبر کے سینے سے برشی نکالنا اور اس کے لاشے پہ پہنچنا. آپ نے آواز دی میرے اکبر تم جانتے ہو تمہارا بابا بزرگ ہو چکا ہے اب میری آنکھوں میں تمہاری اللہ اکبر اس طرح تمہارا قتل ہونے پر مجھے کچھ دکھائی نہیں دیتا. اکبر بیٹے مجھے آواز دو اپنے بابا کو آواز دو کہ تم تک پہنچ سکو. مولا حسین علیہ السلام کے لیے فرمایا جاتا ہے جب شہزادہ علی اصغر کی شہادت ہوئی یہاں پہ آواز دی بابا میری مدد کے لیے آئیں تو امام حسین علیہ السلام اس جگہ پر پہنچے. راوی کہتے ہیں ہم نے حسین کو دیکھا کہ اکبر کے لاشے کو ڈھونڈتا رہا یہ کہتے ہوئے کہ اکبر میری بینائی ختم ہو گئی ہے مجھے آواز تو اکبر. یہی وہ مقام علی اکبر ہے جہاں حسین علیہ السلام اپنے شہزادے کے لاشے ڈھونڈتا رہا اور تڑپتا رہا اور اپنے شہزادے کے لاشے پر پہنچا. مقام علی اکبر کربلا کی سرزمین. یا حسین اکبر میرے سحر لگانا اکبر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہی وہ جگہ ہے جہاں کہتے ہیں علماء پڑھتے ہیں کہ ہم نے راویوں سے روایت جو کربلا سے کرتے ہیں سنا ہے کہ حسین سے پہلے ایک اور شخصیت حسین کے علی اکبر کے جو ہے زخمی جب شہزادہ علی اصغر گھوڑے سے زین سے زمین پر گرا تو حسین سے پہلے حسین کی بہن میں نے آپ کو بتایا کہ رات میں بہت ساری جیسے کربلا میں آتے ہیں تو بہت سارے ایسے مقامات ہیں جہاں پہ زیارات ہیں جیسے مولا حسین کا روضہ ہے مولا عباس کا. پھر روزوں کے سامنے مقام علی اکبر ہے مقام علی اصغر ہے یہ باب صدرہ پہ ہے مقام صاحب الزمان ہے اور مقام امام جعفر صادق علیہ السلام ہے نہر القمہ ہے
اس کے بعد مولا عباس کے بازو ہیں، 2 جگہ پر ہیں، مولا عباس کے قریب ہی ہے، خیمے گاہ ہیں۔ امام حسین نے آخری ملاقات کی تھی اور ابن سعد کو کچھ وصیت کی تھی، وہ مقام ہے، امام موسیٰ کاظم کا مقام ہے، مقام شہر فضا ہے، خیمے گاہ ہے، دل زینبی آئیں، مولا عباس کا شہزادہ جناب حمزہ کا روضہ ہے۔ تو یہ سارے مقامات جو ہیں کربلا میں موجود ہیں۔ پھر مقتل گاہ امام حسین علیہ السلام حرم کے اندر ہے، اور پھر شہداء کا 72 شہداء وہ بھی امام حسین کے حرم میں، شہزادہ علی اکبر، علی اصغر وہ بھی مولا حسین کی زری کے اندر ہے۔ تو یہ سارے مقامات جو ہیں کربلا میں موجود ہیں، جس کا میں نے آپ کو ذکر کیا تھا، آپ کو بتاؤں گا۔ اللہ آپ کو شاد ربات ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ضرور آگے شیئر کریں۔ میں اس وقت مقام علی اکبر علی اصغر کی گلی میں موجود ہوں، اور آپ سب کے لیے دعا کروں اللہ آپ کو یہ ایام کربلا میں نصیب کرے۔ کوئی ہو سکتا ہے کچھ مقامات رہ گئے ہوں، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ وہ اس کے بھی ذکر کروں۔